हमारे पाकिस्तान में बहुत सारे इलाकों में इसके ज़रिए तबाही मचली पूरी पूरी तबाही मचाई इन्होंने। पूरी फसलें जो हैं बेचारी कईयों की तबाह हो गई, कईयों की आधी फसलें तबाह हो गई। इस हवाले से कुछ इरशाद फरमाए। जी बिल्कुल सही फरमाया। पिछले दिनों इसका मदनी चैनल पे भी एक वीडियो क्लिप जारी हुआ था। तो इसके हवाले से अर्ज़ है कि या हलीम, अल्लाह पाक का इसमें मुबारक है ये, या हलीम एक कागज़ पर लिख कर उसको धोना है। वो धुला हुआ जो पानी निकलेगा वो अब पानी निकाल कर ज़मीन पर, अपनी जो ज़मीन है उस पर उसका छिड़काव करना है, उस ज़मीन में डालना है। या हलीम कह देता हूँ एक मर्तबा कागज़ पर लिख कर, ये जो है ना कोई भी कागज़ हो, सादा कागज़, जी पेन के ज़रिए उसको लिख कर किसी कटोरे में या गिलास में डालकर जी उसमें जी हाँ उसका पानी ठीक वो है, निकाल कर सही। फिर वो अपनी ज़मीनों में उसका छिड़काव करें। इंशाल्लाह टिड्डी दल से इसकी हिफाजत रहेगी। या या हलीमू, या हलीमो एक मरतबा लिख ले, लिख ले। किसी प्याले में पानी है उसमें डाल के, जी हाँ, उसके बाद उसकी जो ज़मीन है उसमें उसके पानी का छिड़काव छिड़काव करें करें तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह टिड्डी दल से हिफाजत होगी। हिफाजत सोशल होगी मीडिया के इंशाल्लाह। ज़रिए एक तादाद अल्हम्दुलिल्लाह हमारे साथ शामिल है और वहाँ से भी हमें सवालात का एक सिलसिला जारी है, सवालात आ रहे हैं। आइए बढ़ते हैं इसकी तरफ। जी, सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। इंशाल्लाह जैसे सवालात का सिलसिला ये होता है तो इंशाल्लाह इसको भी हम लेते हैं, आपके सवालात भी इसमें शामिल करेंगे। अपने सवालात आप भेजते रहें, नंबर भी चल रहा है व्हाट्सएप के ज़रिए, आप भेजते रहें। जो भी परेशानियां हैं अल्लाह ताला आसानियां फरमाए, रहमत की नज़र फरमाए। बड़ी प्यारी बात कही कि सबसे पहले तो नमाज की पाबंदी है। सबसे बड़ा वजीफ़ा मर्द के लिए 5 वक्त की बाद जमात नमाज अदा करना है। अमीर अहले सुन्नत से भी पिछले दिनों मदनी मुज़ाकरे में यही सवाल हुआ था कोई परेशानी के हवाले से, तो आपने यही फरमाया कि भाई सबसे बड़ा वजीफ़ा नमाज पढ़ें। कुछ लोग नमाज नहीं पढ़ते, कहते हैं दीगर वजीफ़े वज़ाइफ करने चाहिए और आदो वज़ाइफ बिल्कुल करने चाहिए, इसकी बरकतें भी हैं। जी हाँ, रूहानी इलाज पूरा एक माशाल्लाह शोबा कायम है दावत इस्लामी का। इंशाल्लाह हम इनसे इसका तारुफ भी सुनेंगे कि कितने तावीज़ात माहाना दिए जाते हैं हमारे रीजन में, कितने सारे मरीज़ माहाना आते हैं, इससे इस्तिफ़ादा हासिल करते हैं। तो अल्लाह आपका भला फरमाए। लेकिन जो सबसे बड़ा वजीफ़ा बयान किया वो क्या है? 5 वक्त की नमाज। नमाज हर आकिल व बालिग मुसलमान पर फ़र्ज़ है, नमाज की छुट्टी नहीं है। हर आकिल व बालिग मुसलमान पर नमाज पढ़ना फ़र्ज़ है, सीखना भी फ़र्ज़ है। अल्लाह ताला मुझे और आपको नमाज़ों का भी पाबंद बनाए। माह रमज़ान की आमद है, अच्छी अच्छी नियतें करते जाएँ। जी हजूर, परेशानियों के हल के लिए भी कोई वजीफ़ा इरशाद फरमाए। एक तादाद है माशरे में बड़ी परेशान है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसमें ये अर्ज़ है कि जैसा आपने फरमाया सबसे बड़ा वजीफ़ा नमाज है ना, जी इसकी पाबंदी होनी चाहिए। कोई भी वजीफ़ा बग़ैर नमाज के अधूरा है। अच्छा, हाँ, बेशक। भले हम तावीज़ात इस्तेमाल करते हैं, तावीज़ भी बग़ैर नमाज के अधूरा होता है। अच्छा, जैसे नमाज की समझो पाबंदी। हाँ, नमाज तावीज़ की रूह है। अल्लाह जी सुभान हाँ, अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। सुभान तो तमाम परेशानियों के हल के लिए ये ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम 60 मरतबा, 60 मरतबा। 60 मरतबा, जी अव्वल व आखिर 3 मरतबा दुरूद शरीफ, ये दिन में 3 मरतबा पढ़ना है और इसको पानी पर दम करना है। पानी पर दम करके 3 मरतबा पीना भी है रोज़ाना। इंशाल्लाह काफ़ी मुसीबतों बलाओं से इसकी हिफाजत भी रहेगी और परेशानी से निजात भी मिलेगी इंशाल्लाह अज़्ज़ा वजल। हमारे सोशल मीडिया के नाज़रीन इसे नोट भी करते चले जाएं कि परेशानियों का जिस तरह हमने हल सुना, इसको पढ़ें, दम करें, पिएं, अल्लाह ताला रहमत की नज़र फरमाए। फिर हमें तवज्जो दिलाई कि तावीज़ात अतारिया भी इस्तेमाल करने हैं, औराद व वज़ाइफ भी लेने हैं, इस्तेमाल भी करने हैं और नमाज की पाबंदी का भी सिलसिला रखना है। आइए एक हमारे सिलसिले में कलाम की फरमाइश आई है, सिंधी कलाम। इंशाल्लाह चंद इशारे इसके सुनते हैं सिंधी के अंदर और इंशाल्लाह ताला सुने, झूमें, बरकत लीजिए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह
তুই جدید جا طالب جن و بشر غلمان غزار مان رگو তুই جدید جا طالب جن و بشر غلمان غزار مان رگو তুই যে درجی سلامی لائے تڑپن انسان غزار مان رگو مجھے نیڑن جی اوقات کتھے تُہیں جو جل وہ پسند جی تاب کتھے تُہیں جو جل وہ پسند جی تاب کتھے تُہیں جے حسن جی ہر جا حق بدی حیران غزار مان رگو তুই যে حسن جی ہر جا حق بدی حیران غزار مان رگو کر نوری نبی رحمت جی نظر بس مگی جی پجاڑی تے آ عمر بس مگی جی پجاڑی تے آ عمر ہن آس میں پہنچن تو ہی جے در مہمان غزار مان رگو ہن آس میں پہنچن تو ہی جے در مہمان غزار مان رگو مفتون تجھی تربت جے متے رحمت جو صدائی می ہوسے رحمت جو صدائی می ہوسے تُہیں جی شان لکھی ویا اہل قلم مفتون غزار مان رگو تُہیں جی شان لکھی ویا اہل قلم مفتون غزار مان رگو مفتون بدو منہ تو گی جو سخن دل تو گی جی تھی زندان بدن دل تو گی جی تھی زندان بدن ہن سمنڈ میں کئی پیا میر بدن عشاق غزار مان رگو ہن سمنڈ میں کئی پیا میر بدن عشاق غزار مان رگو تُہیں جدید جا طالب جن و بشر غلمان ہزار مان رگو تُہیں جے درجی سلامی لائے تڑپن انسان غزار مان رگو
मरहबा। ये हमारे उस्ताद मोहतरम उमर मदनी साहब आलिम दीन भी हैं, जामिअतुल मदीना के नाज़िम भी हैं, निगरान काबीना भी हैं माशाअल्लाह। हमने सिंधी में कलाम सुना। टेलीथॉन का सिलसिला जारी है और माशाअल्लाह आशिकान रसूल की नीयतें भी आ रही हैं। हमारे माशाअल्लाह रुकन शूरा भी गए हुए हैं इलाकों में कोट गुलाम मोहम्मद की तरफ। हमारे निगरान ज़ोन, निगरान काबीना, इलाक़ाई निगरान, हमारे उशर के ज़िम्मेदारान माशाअल्लाह गाँव गोठों में जाकर तरगीब भी दिला रहे हैं, उशर भी वसूल कर रहे हैं। और कई माशाअल्लाह एक तादाद है जो बुलाकर भी उशर देती है। आप भी अगर आपके पास कोई नहीं आया, ज़ाहिर है हज़ारों गोठ है सिंध के अंदर, बलूचिस्तान में सैकड़ों गोठ होंगे, तो आप खुद फ़ोन कर लें इलाके निगरान को, ज़िम्मेदार को। नंबर चल रहा है, आप सोशल मीडिया पे देख के कॉल कर लें कि जी ये मेरा एड्रेस है, आप आएँ और उशर वसूल कर लीजिए। तो दीगर को भी तरगीब दिलाते जाएँ। अल्लाह ताला हम सबको दावत इस्लामी देखो कितना प्यारा काम कर रही है। निगरान रीजन की ज़बानी भी सुना हमने कि अभी पिछले दिनों आपने एक बड़ी प्यारी वीडियो देखी होगी। 66 साल की उम्र में, वाकई ईमान ताज़ा हो गया। 66 साल की उम्र में बुजुर्ग ने कुरान पाक पूरा हिफ्ज़ कर लिया। 66 साल की उम्र, पूरा कुरान पाक हिफ्ज़ किया पंजाब के अंदर। वो कहते जी लोग मुझे हाफिज़ साहब कहते थे, तो दावत इस्लामी के मदरसुल मदीना में दाखिला लिया और 66 साल की उम्र में अल्हम्दुलिल्लाह उनकी ये दस्तार फजीलत हुई। गोया कि ये 66 साल की उम्र में हाफिज़ कुरान बन गए। आपकी दावत इस्लामी 50 साल वालों को भी कुरान पढ़ा रही है। जी हाँ, 70 साल वाले भी हमारे पास ऐसे जो दरस निज़ामी कर रहे हैं। जी हाँ, दावत इस्लामी दुनिया भर में काम कर रही है। तो फिर मेरे प्यारे इस्लाम भाइयों, आप अपने मसाइल वगैरह सवालात वगैरह में भेजें। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल्ला मज़ीद सिलसिले में कुछ इंशाअल्लाह आपकी परेशानियाँ, मसाइल, उनका रूहानी इलाज इंशाअल्लाह शामिल करते हैं। हजूर ये इरशाद फरमाए कि दुश्मन से हिफाजत के लिए कोई ऐसा वजीफ़ा इरशाद फरमाए कि दुश्मन से हिफाजत हो। अल्लाह पाक अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। सबसे बड़ा दुश्मन तो हमारा शैतान है। अल्लाह उससे हिफाजत फरमाए। दुश्मन के हवाले से एक बहुत प्यारा और मुजरब अमल है और वजीफ़ा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नस्रुम मिनल्लाहि व फतहुन करीब। 100 मरतबा पढ़कर ये सीने पर दम करना है। 100 मरतबा ये पढ़कर सीने पर दम करना है और इसमें नमाज की पाबंदी लाजमी है। दोबारा समात फरमा लें ये वजीफ़ा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नस्रुम मिनल्लाहि व फतहुन करीब। बाद नमाज़ फजर और रात सोते वक्त 100 मरतबा ये सीने पर दम करना है। नमाज की पाबंदी इसमें लाजमी है, 5 टाइम नमाज के पर। कोई भी वजीफ़ा बयान किया जा रहा है, साथ साथ नमाज की पाबंदी का भी जहन माशाल्लाह दिया जा रहा है। अल्लाह ताला हमें पक्का सच्चा नमाजी बनाए। प्यारे इस्लामी दावत इस्लामी माशाल्लाह जिस तरह हमने सुना कि कई शोबायात में 80 से ज़्यादा शोबायात में दीन मतीन की खिदमत कर रही है। एक बड़ा प्यारा शोबा हमारा मदरसतुल मदीना है। जी हाँ, हमारे मस्जिद मदीना के माशाल्लाह बच्चे भी तशरीफ़ लाए हुए हैं। हमारे मस्जिद मदीना के बच्चे से इंशाअल्लाह ताला हम सुनेंगे बयान, यानी सिंधिया में इंशाअल्लाह साईं वहाँ के नेकी दावत ॾिना जो ॿार दावत इस्लामी ॾिसो अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल्ला। हालांकि मदरसो मदीना जो ॿार आहे, वॾी तादाद आहे, 40, 50, 60 साल उम्र थी वेंदी आहे वीचारनि खे, बिस्मिल्लाह सही यादि न हूंदी आहे। दावत इस्लामी में अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल्ला नंढी उम्र में ॿार हिफ्ज़ बि कनि पिया, नातो बि माशाल्लाह पढ़नि पिया ऐं मदीने जी यादि में रोइनि बि पिया। ऐं इंशाअल्लाह ताला हींअर नेकी दावत ऐं बयान ॿुधण जो बि ही मदरसतुल मदीना जो ॿार आहे। इंशाअल्लाह असांखे चंद मदनी गुल इरशाद फरमाइनि। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। अल्लाह अज़्ज़ व जल जे महबूब दानाए गुयूब मुनज़्ज़हु अनिल अयूब सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम जो फरमाने तक़र्रुब निशान आहे। बेशक क़यामत जे ॾींहुं माण्हुनि मां मुंहिंजे घणो वेझो उहो हूंदो जेको मूं ते सभिनी खां वधीक दुरूद मोकिले। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। मिठा मिठा इस्लामी भाइरो, खुदाए रहमान अज़्ज़ व जल जा करोड़ों एहसान
जो उन असांखे माहे रमज़ान जहिड़ी अज़ीम शान निअमत सां सरफराज़ फरमायो। रमज़ान जे महीने जी फ़ज़ीलतुनि जी छा ॻाल्हि कजे, हुन जी त हर घड़ी रहमत भरी आहे। हुन महीने में अजुर ऐं सवाब तमामु घणो वधी वेंदो आहे। नफ़िल जो सवाब फ़र्ज़ जे बराबरि ऐं फ़र्ज़ जो सवाब 70 भेरा वधीक कयो वेंदो आहे। बल्कि हिन महीने में त रोज़ेदारनि जो सुम्हण बि इबादत में ॻणियो वेंदो आहे। अर्श खणण वारा फ़रिश्ता रोज़ेदारनि जी दुआ ते आमीन चवंदा आहिनि। ऐं हिकु हदीस पाक मूजिब रमज़ान जे रोज़ेदार जे लाइ दरिया जूं मच्छूं अफ़्तार ताईं मग़फ़िरत जी दुआ कंदियूं रहंदियूं आहिनि। सैयदना अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का रिवायत आहे, मक्की मदनी सुल्तान रहमत आलमिया सल्लल्लाहु तआला अलैहि वाली वसल्लम जो फरमाने रहमत निशान आहे, जॾहिं रमज़ान जे महीने जी पहिरीं राति ईंदी आहे त आसमाननि ऐं जन्नत जा दरवाज़ा खोलिया वेंदा आहिनि ऐं आख़िरी राति ताईं बंदि नाहिनि थींदा। जेको बि बानो हिन मुबारक महीने जी कंहिं बि राति में निमाज़ पढ़े थो त अल्लाह अज़्ज़ वजल उन जे हर सजदे जे एविज़ यानी बदिले में उन जे लाइ 1500 नेकियूं लिखंदो आहे ऐं उन जे लाइ जन्नत में ॻाढ़े याकूत जो घर बणाईंदो आहे, जंहिंमें 60,000 दरवाज़ा हूंदा ऐं हर दरवाज़े जा ताक सोन जा ठहियल हूंदा, जिन में ॻाढ़ा याकूत जड़ियल हूंदा। पोइ जेको रमज़ान जे महीने जो पहिरियों रोज़ो रखे थो त अल्लाह अज़्ज़ वजल महीने जे आख़िरी ॾींहं ताईं उन जा गुनाह मुआफ़ फरमाए छॾे थो ऐं उन जे लाइ सुबुह खां शाम ताईं 70,000 फ़रिश्ता मग़फ़िरत जी दुआ कंदा रहनि था। राति ऐं ॾींहं में जॾहिं बि हू सजदो करे थो त उन जे हर सजदे जे एवज़ यानी बदिले में खेसि जन्नत में हिकु हिकु अहिड़ो वण अता कयो वञे थो जो उन जी छांव में घोड़े सवार 500 सालनि ताईं हलंदो रहे। सुभान अल्लाह अज़्ज़ वजल। मिठा मिठा इस्लामी भाइरो, खुदाई हन्नान व मन्नान अज़्ज़ वजल जो केतिरे क़दर अज़ीम अहसान आहे जो उन असांखे पंहिंजे हबीब दीशा रहमत आलमिया सल्लल्लाहु तआला अलैहि वाली वसल्लम जे वसीले अहिड़ो रमज़ान जो महीनो अता फरमायो जो इन ई मुकर्रम महीने में जन्नत जा तमाम दरवाज़ा खुली वेंदा आहिनि। हज़रत सैयदना अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का रिवायत आहे त असांजा मिठा मिठा आका मक्की मदनी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वाली वसल्लम फरमाइनि था, जंहिं रमज़ान जा रोज़ा रखिया ऐं उन जी हदनि खे सुञातो ऐं जंहिं छे खां बचणु घुरिजे उन खां बचो त जेके कुझु गुनाह पहिरियां करे चुको आहे उन्हनि जो कफ़ारो थी वियो। प्यारा प्यारा इस्लामी भाइरो, अल्लाह पाक खां दुआ आहे त असांखे रमज़ानुल मुबारक जो ख़ूब ख़ूब अदब और एहतराम करण जी तौफ़ीक़ अता फरमाए ऐं रमज़ानुल मुबारक जा पूरा रोज़ा रखण ऐं मुकम्मल तरावी पढ़ण जी तौफ़ीक़ अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ वजल। अहिड़ियूं प्यारियूं प्यारियूं ॻाल्हियूं दावत इस्लाम जे मदनी माहौल में सिखियूं ऐं सेखारियूं वेंदियूं आहिनि। अवां इस्लामी भाइरनि खे बि अर्ज़ु आहे त दावत इस्लामी जे मुश्क बार मदनी माहौल सां हरदम वाबस्ता रहो। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक जे फज़लो करम सां ॿिन्हिनि जहाननि जूं भलायूं नसीब थींदियूं। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मरहबा सद मरहबा फिर आमदे रमज़ान है, खिल उठे मुरझाए दिल ताज़ा हुआ ईमान है। अल्लाह ताला असां सभिनी खे माह रमज़ान जे हवाले सां जेका असां फ़ज़ाइल ॿुधा माह रमज़ान में ख़ूब इबादत करण जी सआदत नसीब फरमाए। मुंहिंजा प्यारा ऐं मोहतरम इस्लामी भाइरो, दावत इस्लामी अल्हम्दुलिल्लाह बैनुल अक़वामी तहरीक आहे। माह रमज़ान में ॿिनि मदनी मुज़ाकरनि जो सिलसिलो थींदो आहे। मदनी मुज़ाकरे में ॿिनि मदनी मुज़ाकरो सिलसिलो थींदो आहे। असर जी नमाज का बाद अल्हम्दुलिल्लाह मदनी मुज़ाकरो हूंदो आहे बराह रास्त, ऐं तरावी का बाद में भी अल्हम्दुलिल्लाह शेख शरीयत ऐं तरीक़त अमीर अहले सुन्नत अल्हम्दुलिल्लाह सुवालनि जा जवाबात अता फरमाईंदा आहिनि। नियत कयो इंशाअल्लाह मदनी मुज़ाकरनि में इंशाअल्लाह मदनी चैनल सां माह रमज़ान में इंशाअल्लाह शामिल रहंदासीं। इहो इंशाअल्लाह सिलसिले में सुवाल शामिल कयूं था। ये इसका जो सवाल त स्प्रे वग़ैरह असां कंदा आहियूं ॿनियुनि में, जीअं बीमारियुनि जे हवाले सां स्प्रे कंदा आहियूं, दवा विझंदा आहियूं, लेकिन रिज़ल्ट कोन थो मिले मक़सदु स्प्रे करण खां बावजूदि बि बीमारी पंहिंजी जॻह ते हूंदी आहे। बराए
मदीना गढ़ो को रूहानी इलाज इरशाद फरमायो कि इन बीमारी खां आफ़ात खां असांखे छुटकारो नसीब थी वञे। माशाअल्लाह। जीअं त मूं शुरू में तव्हांखे हिकिड़ो वज़ीफ़ो ॿुधायो या हलीम वारो न, उन सां बि इंशाअल्लाह इहो फ़ाइदो थींदो। मां ॿीहर रिपीट करे छॾियां उहो, या हलीमू कागज़ ते हिकु मरतबा पेन सां लिखी करे उनजो पाणी कंहिं वटे या प्याले में कढी करे उहो पाणी जेको आहे उन खेती में उन ज़मीनुनि ते हारे वञे, इंशाअल्लाह रिज़ल्ट सुठो मिलंदो। ऐं या सलामू जो जेको वज़ीफ़ो आहे उते उथंदे वेहंदे घुमंदे फिरदे या सलाम जी पाबंदी कई वञे। ऐं पंहिंजे रीजन हैदराबाद जे मुख़्तलिफ़ शहरनि में अलहमदिल्ला तावीज़ात अतारिया जा रूहानी इलाज जा बस्ता लॻंदा आहिनि। उन्हनि ते वञी करे उते राब्ता फ़रमाइनि ऐं उतां तावीज़ात अतारिया बि हासिलु फ़रमाइनि, इंशाअल्लाह मज़ीद फ़ाइदो थींदो। अच्छा, किथे किथे कहिड़ी टाइमिंग हूंदी आहे तावीज़ात वठण वारा अगरि अचनि, अमूमन केॾी महिल लॻंदा नवां बस्ता? कुझु रीजन हैदराबाद में अल्हम्दुलिल्लाह असांजा 150 खां मथे तावीज़ात जा बस्ता लॻंदा आहिनि। 150 खां वधीक बस्ता? 150 खां वधीक बस्ता लॻंदा आहिनि माशाअल्लाह। हर डिवीज़न जे कंहिं न कंहिं फैज़ान मदीना में मसाजिद में सही। कंहिं डिवीज़न में 2 बस्ता लॻंदा आहिनि, कंहिं डिवीज़न में हिकिड़ो बस्तो लॻंदो आहे। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह 150 बस्ते खां मथे जेके आहिनि इहे तावीज़ात अतारिया बस्ता मसाजिद में लॻाया वेंदा आहिनि अल्हम्दुलिल्लाह। इन जो अक्सर टाइम जेको हूंदो आहे असर खां मग़रिब, असर खां, हा अक्सर टाइम इहे हूंदो आहे। उतां जे ज़िमेदारनि सां राब्ता फ़रमाइनि, इंशाअल्लाह फ़ाइदो थींदो। ज़मीनुनि जे हवाले सां तावीज़ात ॾिना वेंदा आहिनि ऐं लटकाइण जे लाइ तावीज़ात ॾिना वेंदा आहिनि। ऐं इन सां काफ़ी मदनियूं बहारूं आयूं बि आहिनि, पिछले साल वारियूं हिन साल में बि अल्हम्दुलिल्लाह। जिन खे तिॾी जो हमिलो थियो हुयो, कुझु मदनियूं बहारियूं अहिड़ियूं आहिनि त असां तावीज़ात अतारिया हासिलु कयासीं। पूरी ज़मीन ते तिॾी दल जो हमिलो थियो, अल्हम्दुलिल्लाह असांजी ज़मीन ते तिॾी कोन आई अल्हम्दुलिल्लाह। तावीज़ात जी बरकत सां। अल्लाह ताला तमाम आशिकान रसूल जी फसलन जी हिफाज़त फरमाए। आमीन, आमीन। मुंहिंजा प्यारा मिठा इस्लाम तावीज़ात अतारिया बस्ता असर खां मग़रिब मुख़्तलिफ़ शहरनि में अल्हम्दुलिल्लाह लॻाया वेंदा आहिनि। अवां पाण बि अल्लाह ताला आफ़ियत फरमाए। अगरि हिकिड़ो मसइलो आहे त बस्ते ते अची करे तावीज़ात अतारिया इस्तेमालु कयो, फ़ी सबीलिल्लाह, का पैसा न वरिता वेंदा आहिनि, फ़ी सबीलिल्लाह तावीज़ात अतारिया ॾिना वेंदा आहिनि। अमीर अहले सुन्नत जो फैज़ान आहे अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ वजल। जेका असांजा मिट माइट पाड़े में मुस्लमान परेशान आहिनि हुननि खे बि तरग़ीब ॾियारिजे। नमाज़ त यकीनन पढ़णी आहे, नेक अमाल बि करणा आहिनि, त तावीज़ात अतारिया जे बस्ते खां रुजू कनि। आइयो सिलसिले में हिकिड़ो सुवाल मज़ीद शामिल कयूं था। मेरा नाम दाल खान अत्तारी है, मैं तलार से अर्ज़ कर रहा हूँ। मैं आजकल आबादियों में बहुत सारे अमराज लग रहे हैं, इनका कोई रूहानी इलाज हो तो बताएं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी दो इस्लामी भाई मौजूद हैं, नदीम भाई, अजहर भाई। कोई आप अपनी वीडियो खोलें तो पता चले ना कि आप किस वीडियो में बोल रहे हैं, तो आपको लाइव लिया जा सकता है या नहीं। बता रहे हैं कि 2 इस्लामी माशाल्लाह मौजूद हैं। अगर आप वीडियो खोल लें तो हम आपकी ज़ियारत करने का शरफ़ हासिल कर लें। कहाँ हैं, क्या आप मकसद पैगाम देना चाह रहे हैं सोशल मीडिया के नाज़रीन को, आपके पास क्या नीयतें हैं? जब तक इंशाअल्लाह ताला हम इसका जवाब सुन लेते हैं कि मुख्तलिफ़ फसलों में जो पहले इसका 2 दफ़ा जवाब शायद दिया जा चुका है। मज़ीद देखिए हमारे क्या फरमाते हैं नवीद भाई। जी, इसका बेहतरीन इलाज यही है ना, या हलीम वाला। तो शायद इन्होंने बाद में ज्वाइन किया है जी। तो या हलीम कागज़ पर लिखकर अपनी खेती बाड़ी में इसकी तरकीब इसे फरमाएं। अच्छी तरह नोट कर लें, या हलीमू कागज़ पर लिखें और इंशाअल्लाह पानी में घोल कर इसे अपनी खेती पर छिड़काव करें। अल्लाह पाक ने चाहा तो आफात से, बीमारियों से इंशाअल्लाह छुटकारा नसीब होगा। जी हमारे साथ माशाअल्लाह बच्चे भी हैं और ये इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल्ला हमें मुख्तलिफ सिंधी में कलाम भी सुनाएंगे, उर्दू में भी सुनाएंगे इंशाअल्लाह ताला। अचो इंशाअल्लाह ताला इन ॿारनि खे इन सिलसिले जो हिस्सो था बणायूं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। जी हुज़ूर, कुछ आप मज़ीद इरशाद फरमाएं कि आका अलैहिस्सलाम की उम्मत बहुत परेशान है। एक तादाद है जो जहरीले जानवर से हिफाजत के हवाले से भी कहते रहते हैं कि कोई गाँव गोठों में सराय थर का माहौल है या खुले इलाके से होते कि जहरीले सांप बिच्छू वगैरह, अल्लाह आफियत फरमाए, हिफाजत फरमाए, तो इनका ख़तरा रहता है। इनसे हिफाजत के हवाले से कोई वजीफ़ा इरशाद फरमाए। अल्लाह पाक अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। इसके हवाले से एक वजीफ़ा है कि उड़ते बैठते चलते फिरते या कबीर या कबीर इसका विर्द फरमाते रहें, इंशाअल्लाह जहरीले जानवर से हिफाजत रहेगी। बहुत आसान वजीफ़ा माशाअल्लाह बयान किया गया। या कबीरू, उड़ते बैठते चलते फिरते आप पढ़ते रहें। अल्लाह ने चाहा तो जहरीले जानवरों से इंशाअल्लाह ताला हिफाजत
رہے گی۔ جی مزید کچھ ایسا بھی ارشاد فرمائے کہ کچھ لوگ چاہتے ہیں کہ یار میں نیک بن جاؤں، نمازوں کا پابند بن جاؤں، نیکیوں پر استقامت نصیب ہو جائے، کچھ اس حوالے سے کوئی وظیفہ ارشاد فرمائے کہ سنتوں پر عمل کرنے میں استقامت ہو، نمازوں میں استقامت نصیب ہو، نیک اعمال پر استقامت نصیب ہو۔ اللہ ہمیں نصیب کرے کہ الحمدللہ ہم دعوت اسلامی کے ہفتہ وار سنتوں بھرے اجتماع میں آئیں اور کہ دعوت اسلامی کے مدنی قافلوں میں سفر بھی کریں۔ ان میں سفر کریں گے، مدنی ماحول سے وابستہ رہیں گے تو انشاءاللہ ہم نیک بن ہی جائیں گے۔ یہ بات یاد رکھنا کہ فی الحال حالات کے پیش نظر دعوت اسلامی کے مدنی قافلے سفر نہیں کر رہے۔ اللہ تعالیٰ کرونا سے ہم سب کی، ہر مسلمان کی حفاظت فرمائے، لیکن جب انشاءاللہ تعالیٰ ماحول بہتر ہو، اللہ عافیت والے معاملات فرمائے تو انشاءاللہ تعالیٰ ہماری شورا کی انشاءاللہ مشاور سے جو حکم آئے گا انشاءاللہ آگے بڑھیں گے۔ تو بہرحال اس حوالے سے نماز کی پابندی ہے، دعوت اسلامی کے اجتماعات ہیں، مدنی چینل ہے، انشاءاللہ تعالیٰ اس میں آپ شامل رہیں۔ جی حضور۔ اس کے حوالے سے ایک بہت پیارا اور آسان وظیفہ ہے، نماز کی پابندی لازمی ہے اس میں، یا خبیر خاص ہے، اس کا ورد کرتے رہیں اور ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ یا سمیع اول آخر درود شریف۔ اس میں یہ ہے کہ نماز فرض ادا کر کے وہیں بیٹھ جائے، اچھا، ایک تسبیح 100 کی، ہاں 100 مرتبہ اول آخر 3 مرتبہ درود شریف، انشاءاللہ عز و جل جو بھی جائز دعا مانگیں گے قبول بھی ہوگی۔ ماشاء اللہ۔ مزید رسالہ بھی ہے، روحانی علاج، اسے بھی حاصل کر سکتے ہیں، اور تعویذات عطاریہ کے بستے سے آ کر وہاں سے بھی اوراد و وظائف آپ کو یہ مل سکتے ہیں۔ میرے پیارے اور محترم اسلامی بھائیو، جس طرح بھی پھر نماز کے بارے میں ہم نے سنا، نماز سے چہرے پہ نور آتا ہے، نماز بے حیائی کے کاموں سے روکتی ہے۔ جی ہاں، نماز سے روزی میں برکت ہوتی ہے، نماز اللہ تعالیٰ کی رضا کا سبب ہے۔ جی ہاں، نماز سے روزی میں برکت ہندیا ہے، نماز بے حیائی یہ کمن کا روکن دیا ہے، نماز نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یا کھنجی ٹھارا ہے، نماز پڑھن سا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے نماز مجھے کھنجی تھادانا ہے، نماز اندھیری قبر جو چراغا۔ جی ہاں، نمازی کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جی شفاعت نصیب تھیندی، ऐं سبن کا وڈو انعام نمازی کے قیامت یعنی اللہ پاک جو دیدار تھیندو۔ मुंहिंजा प्यारा इस्लामी भाइरो, पाण बि घर वारनि खे, बचनि खे, सभिनि खे नमाज़ी तरक़ीब ॾियारियो, दावत इस्लामी दीनी माहौल सां हरदम वाबस्ता रहो। जी हाँ मुंहिंजा प्यारा ई मिठा इस्लामी भाइयो, मज़ीद इंशा अल्लाह ताला सिलसिले में असां को सिंधी कलाम जा चंद इशार शामिल कयो था। असांजा उमेर मदनी साहब उस्ताद साहब असां सां गॾु आहिनि इंशा अल्लाह ताला। حبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا سیدی صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ ملتی سزا نہ حشر میں جرم قصور جی، ملتی سزا نہ حشر میں جرم قصور جی، تھیندی کرم نوازی سہیڑے رسول جی۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ ہلندس مدین توڑو ترسو بڑھی وٹا، ہلندس مدین توڑو ترسو بدھی وٹا، ظاہر سنا خدا جی سہیڑے رسول جی۔ اللہم صلی علی
سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد چوندہ نبی سمورا ونو بے نبی جدر چوندہ نبی سمورا ونو بے نبی جدر ہوں دی صدا انا لگا سگڑے رسول جی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آلہ وصحبہ وبارک وسلم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہ تعالیٰ اتھدے وہندے پانجے محسن آقا اساں محسن آقا صلی اللہ علیہ وسلم جو متاں درود پاک پڑھنے کی سعادت نصیب فرمائے. حضور سوشل میڈیا پر بھی ناظرین ہمارے ساتھ شامل ہیں. ٹیلی تھون کا سلسلہ ہے. جی ہاں 1 یونٹ 12 من گندم یا 12,000 روپے اس کا آپ جمع کرائیں. امیر اہل سنت کی دعا بھی ہے اس پر الحمدللہ. امیر اہل سنت کی دعا سے بھی حصہ نصیب ہوگا. سوشل میڈیا پہ بھی تعداد ہمارے ساتھ شامل ہے. سوشل میڈیا سے ایک سوال آیا کہ ایسا کوئی وظیفہ بتائے کہ پورا عشر نکال سکیں. کوئی ایسا وظیفہ مل جائے کہ پورا عشر دینے والے بن جائیں. ماشاءاللہ اللہ پاک ہم سب کو ایمان عافیت کے ساتھ عشر نکالنے کی توفیق عطا فرمائے. ایسا کوئی وظیفہ نماز ہی ہمیں سمجھ میں آتا ہے الحمدللہ. 5 وقت کی نماز کی پابندی ہو جائے اور یعنی اصل تو اللہ کا خوف ہے. جی ہاں یہ اصل اللہ کا خوف نصیب ہو جائے. استاد صاحب اللہ کا خوف نصیب ہو جائے کہ یہ چیز مجھ پر فرض ہے. یہ چیز مجھ پر فرض ہے. اللہ تعالیٰ نے مجھے مال دیا ہے, مجھے اس میں سے عشر یہ نکالنا ہے, فرض ہے, دینا ہے. اور پھر نہ دینے کی وعیدیں کیا ہیں, دینے کی کیا برکتیں ہیں. اگر یہ سامنے پیش نظر ہوں گی اللہ نے چاہا تو اس میں مدد ملے گی. پھر اس کا مطالعہ بھی ہو, ایسی صحبت بھی ہو. جب خوف خدا آ گیا نا تو بندے کا ہاتھ حرام کی طرف نہیں جاتا. جب پتہ ہے کہ اللہ پاک مجھے دیکھ رہا ہے, مرنے کے بعد مجھے ذرے ذرے کا حساب دینا ہے. اللہ ہماری بے حصہ مغفرت فرمائے. تو بہرحال اللہ کا خوف اگر ہوگا اور عشر دینے کی برکتیں کیا ہیں آپ اس کا مطالعہ کریں, نہ دینے کے کیا کیا نقصانات ہیں اس کے بارے میں پڑھیں. اللہ نے چاہا تو عشر ادا کرنے کا ذہن بنے گا. جی ماشاءاللہ ہمارے ساتھ بچے بھی شامل ہیں. انشاءاللہ سندھی میں کلام بھی سنیں گے, بیان بھی سنیں گے. آئیے انشاءاللہ تعالی ہم اپنے سلسلے میں پھر ایک بار بچوں کو شامل کرتے ہیں. مزید شامل رہیں, اپنے دوستوں کو شامل کرتے چلے جائیں. ٹیلی تھون کا سلسلہ ہے. فی یونٹ 12 من گندم یا 12,000 روپے کیش. آپ آگے بڑھیں. دعوت اسلامی کے دنیا بھر کے اندر کام ہیں, ہزاروں مدارس ہیں. جی ہاں آئیے انشاءاللہ تعالی ہم بڑھتے ہیں. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. جو مصطفیٰ پاک پدرو لکھن میں جیے گل گلابی آسوہنو گولن میں. جو مصطفیٰ پاک پدرو لکھن میں جیے گل گلابی آسوہنو گولن میں. حشر ویلہوں دا سویرا جرانا دنیا میں محمد برے کا سونیانا. حشر ویلہوں دا سویرا جرانا دنیا میں محمد برے کا سونیانا. ہندس چھوٹی کاری جو جھنڈو ہاتھن میں, ہندس چھوٹی کاری جو جھنڈو ہاتھن میں جیے گل گلابی آسوہنو گولن میں. جو مصطفیٰ پاک پدرو لکھن میں جیے گل گلابی آسوہنو گولن میں. ڈولاون دکھن جی کا پرواہ نہ ہے,
ضعیفن جو ضامن ڈیندو راہ ٹھائے ڈولاون ڈوکھن جی کا پرواہ نائے ضعیفن جو ضامن ڈیندو راہ ٹھائے اچھی پاڑ بھیندو ہی سرور صفن میں اچھی پاڑ بھیندو ہی سرور صفن میں جیے گل گلابی سہڑوں گولن میں مجھو مصطفیٰ پاک پدرو لکھن میں جیے گل گلابی سہڑوں گولن میں. ماشاءاللہ. اللہ تعالیٰ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ساں حقیقی محبت نصیب فرمائے, سچو پکواش کے رسول بنائے. انشاءاللہ عشر جے حوالے ساں سنت بھرو بیان انشاءاللہ بدھن جی سعادت حاصل کردا سی. عشر کے حوالے سے انشاءاللہ تعالیٰ ہم بیان سنیں گے. جی ہاں, ہمارے مدرسۃ المدینہ کے جو بچے انشاءاللہ تعالیٰ یہ آپ کو بیان انشاءاللہ سنائیں گے عشر کے حوالے سے. بڑی توجہ کے ساتھ سنیے گا. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام وعلى عليك يا رسول آلك الله وأصحابك يا حبيب الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. رحمت عالم نور مجسم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اے لوگو بے شک بروز قیامت اس کی دہشتوں اور حساب کتاب سے جلد نجات پانے والا وہ شخص ہوگا جس نے تم میں سے مجھ پر دنیا کے اندر بکثرت درود شریف پڑھے ہوں گے. سبحان اللہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. عشر کی ادائیگی کے لیے, عشر کی ادائیگی کرنے والوں کے لیے اللہ تعالی عز و جل نے بے شمار انعامات آخرت کی بشارت دی ہے, جیسا کہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے سورۃ السبا کی آیت نمبر 39 میں ہے, ترجمہ کنز الایمان, اور جو چیز تم اللہ کی راہ میں خرچ کرو وہ اس کے بدلے اور دے گا اور وہ سب سے بہتر رزق دینے والا. سبحان اللہ. سبحان سورۃ اللہ. البقرہ میں ایک اور جگہ پر ہے, چنانچہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ترجمہ کنز الایمان, ان کی کہاوت جو اپنے مال اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں اس دانے کی طرح جس نے اگائیں 7 بالیں اور ہر بال میں 100 دانے, اور اللہ اس سے بھی زیادہ بڑھائے جس کے لیے چاہے, اور اللہ وسعت والا علم والا ہے. وہ جو اپنے مال اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں پھر دیے پیچھے نہ احسان رکھیں نہ تکلیف دیں, ان کا نیک یعنی انعام ان کے رب کے پاس ہے اور انہیں نہ کچھ اندیشہ ہو نہ کچھ غم. سرور عالم نور مجسم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی ترغیب امت کے لیے کئی مقامات پر راہ خدا عز و جل میں خرچ کرنے کے کئی فضائل بیان کیے ہیں. چنانچہ حضرت سیدنا حسن رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, زکوٰۃ دیکھ کر اپنے مالوں کو مضبوط قلعوں میں کر لو اور اپنے بیماروں کا علاج صدقے سے کرو, اور بلا نازل ہونے پر دعا اور گریہ زاری سے استعانت یعنی مدد طلب کرو. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. عشر ادا نہ کرنے والوں کے لیے قرآن پاک کو احادیث مبارکہ میں سخت وعیدیں آئی ہیں. چنانچہ اللہ تبارک و تعالی اپنے پاک کلام کی سورۃ آل عمران میں ارشاد فرماتا ہے, ترجمہ کنز الایمان, اور جو بخل کرتے ہیں اس چیز میں جو اللہ نے انہیں اپنے فضل سے دی ہرگز اسے اپنے لیے اچھا نہ سمجھیں بلکہ وہ ان کے لیے برا ہے. ان قریب وہ جس میں بخل کیا تھا قیامت کے دن ان کے گلے کا طوق ہوگا. استغفر اللہ. حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ مکی مدنی سرکار دو عالم کے مالک و مختار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جس کو اللہ عز و جل مال دے
اور وہ اس کی زکوٰۃ ادا نہ کرے تو قیامت کے دن وہ مال گنجے سانپ کی صورت میں کر دیا جائے گا، جس کے سر پر 2 نشان ہوں گے، وہ سانپ اس کے گلے میں توک بنا کر ڈال دیا جائے گا، پھر اس زکوٰۃ نہ دینے والے کی باچھیں پکڑے گا اور کہے گا میں تیرا مال ہوں، میں تیرا خزانہ ہوں۔ الامان والحفظ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو بھی جو زمین کی پیداوار ہے اس کا پورا عشر ادا کرنے کی سعادت نصیب فرمائے۔ عشر دینے کے فضائل ہم نے سنے، نہ دینے کی وعیدیں سنی۔ واقعی میرے پیارے اور محترم اسلامی بھائیوں، عشر یہ فرض ہے، دینا ہی دینا ہے، اور پوچھ لینا چاہیے بندے کو، یار مجھے اتنی گندم ہوئی، اتنا کارٹن ہوا، اتنی مرچ ہوئی، اتنا پیاز ہوا، شریعت کیا کہتی ہے، کتنا عشر مجھے دینا چاہیے، کتنا عشر بنتا ہے۔ نہری پانی سے میں نے اتنی زمین سیراب کی ہے، اچھا ٹیوب ویل سے خرچ والے پانی سے اتنی زمین سیراب کی ہے، ہاری کو اتنا حصہ چلا گیا، میرا اتنا حصہ بچا ہے، مثال 200 من گندم میرے حصے میں آئی، تو شریعت کیا کہتی ہے؟ انشاءاللہ آج ہمارے ساتھ مفتی صاحب بھی ہوں گے، جی ہاں آپ انشاءاللہ تعالیٰ سوالات کریں گے، مفتی صاحب کے انشاءاللہ جوابات ہوں گے۔ جی ہاں میرے پیارے اسلامی بھائیوں، اسی طرح عشر اور اس طرح نماز ہے، پھر زکوٰۃ ہے۔ اچھا کئی لوگوں پر حج فرض ہو جاتا ان کو پتہ نہیں ہوتا، یہ بھی مسلمان کو پتہ ہونا چاہیے کہ مجھ پر حج فرض ہے، پھر حج کے مسائل سیکھنا ضروری۔ اچھا عشر جس پر فرض ہے عشر کے مسائل سیکھنے چاہیے، جس پر نماز فرض ہے نماز کے وہ مسائل جو فرض ہیں سیکھنا فرض ہے، جو واجب ہے اس کا سیکھنا واجب ہے، جو سنت ہے اس کا سیکھنا سنت ہے، جو مستحب ہے اس کا سیکھنا مستحب ہے۔ تو یہ بھی نیت کریں کہ انشاءاللہ تعالیٰ دل جمعی کے ساتھ، یقین کر ہمارے ایک رکن شورا، بڑے ہر دل عزیز رکن شورا حاجی عبداللہ بھائی بڑی پیاری بات ارشاد فرماتے ہیں کہ آپ کے پیسے کا نصیب ہے، آپ کے پیسے کا نصیب ہے کہ آپ کا پیسہ دعوت اسلامی میں جا رہا ہے۔ ایسی تحریک ہے، دنیا بھر میں جامعہ، دنیا بھر میں مدارس، مدنی چینل اردو میں آپ کے سامنے ہے، بنگلہ میں مدنی چینل ماشاءاللہ نیکی کی دعوت عام کر رہا ہے، انگلش میں مدنی چینل نیکی کی دعوت عام کر رہا ہے، جی ہاں 80 سے زیادہ شعبات میں دعوت اسلامی دین متین کی خدمت کر رہی ہے۔ یہ آپ کی دعوت اسلامی لاکھ کے قریب حافظ قرآن بنا چکی ہے، کتنا بڑا ماشاءاللہ اس کا یہ سمجھے کہ کارنامہ ہے دعوت اسلامی کا، لاکھوں کی تعداد میں ناظرہ بچے پڑھ چکے ہیں۔ اچھا بچے تو پڑھتے ہی ہیں، بچے تو پڑھتے ہیں، کئیوں کا یہ ذہن ہوتا ہے اب یہ تو میں تو بڑا ہو گیا، میں قرآن کیسے پڑھوں گا، میری عمر 50 سال ہے 40 سال ہے، میں تو مصروف ہوتا ہوں۔ آپ کی دعوت اسلامی نے آپ کی سہولت کے مطابق عشاء کی نماز کے بعد مرسوم مدینہ بالغان کا بھی آغاز کیا۔ آپ گھر بیٹھے آن لائن کورس میں داخلہ لے لیں، قاعدہ ناظرہ کورس کر لیں، حفظ کر لیں، جامعۃ المدینہ میں داخلہ لے لیں، کئی کورسز ماشاءاللہ آپ کو کرائے جا رہے ہیں، دنیا بھر میں کرائے جا رہے ہیں۔ دعوت اسلامی کے ماحول سے، دینی ماحول سے ہر دم وابستہ رہیں۔ جی ہاں مدنی چینل بھی دیکھتے رہیں۔ رمضان المبارک میں انشاءاللہ 2 مدنی مذاکرے ہونے جا رہے ہیں، عصر کی نماز کے بعد انشاءاللہ تقریباً 5:45 بجے مدنی مذاکرہ براہ راست انشاءاللہ شروع ہو جائے گا، اور پھر افطار کا وقت ماشاءاللہ مدنی چینل پر امیر اہل سنت نے پچھلے دنوں اس کی مدنی مذاکرے میں بھی ترغیب دلائی کہ افطار جو ہوتا ہے نا، دعا افطار، اللہ اکبر، قبولیت کی گھڑیاں رو رو کے اپنے رب کی بارگاہ میں دعا کی جائے، مغفرت طلب کی جائے، استغفار کیا جائے، افطار کا بڑا پیارا وقت ہوتا ہے۔ افطار میں بھی آپ مدنی چینل پہ ساتھ رہیں، شامل رہیں۔ اچھا حضور نوید بھائی ایک تعداد ایسی ہے جو بیچاری اس وقت، کیونکہ کرونا نے پوری دنیا میں تباہی مچا رکھی ہے، ایک تعداد ہے مسلمانوں کی بیچاری ڈری ہوئی ہے، پریشان ہے، خوف زدہ ہے، اس حوالے سے کوئی وظیفہ ارشاد فرمائیں کرونا کے حوالے سے۔ اللہ پاک ہمیں کرونا وائرس سے حفاظت فرمائے ہماری، آمین اور پوری دنیا میں جہاں بھی ہیں اللہ پاک اس وبا سے ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ کورونا اور دیگر وائرس سے حفاظت کے لیے یا مہیمنو 29 مرتبہ ٹھیک، یہ پڑھ رہا ہے روزانہ، اول آخر درود شریف انشاءاللہ، یہ دن میں ایک ہی مرتبہ پڑھنا ہے انشاءاللہ۔ کورونا، کووڈ-19 اور دیگر جتنے بھی وائرسز ہیں اللہ پاک ان سے ہماری حفاظت فرمائے گا انشاءاللہ۔ جی اللہ حفاظت فرمائے۔ وظیفہ ہم نے سنا ہے، آپ اسے نوٹ بھی کرتے چلے جائیں، آگے بھی بیان کریں۔ روحانی علاج بہت پیارا رسالہ ہے، اسے بھی آپ حاصل کریں، اس میں وہ سارے، پھر مدنی پنج سورہ اس میں بھی روحانی علاج ہیں۔ جی ہاں انشاءاللہ تعالیٰ اس سے بھی آپ کو کافی استفادہ حاصل آپ کر سکتے ہیں۔ میرے پیارے اور محترم اسلام بھائیوں،
آئیے انشاءاللہ تعالیٰ ایک اور مزید سوال شامل کرتے ہیں اپنے سلسلے میں کہ میدے کی ایک تعداد ہے جو یہ رونا روتے ہیں اور میدے کا مرض ہے. 99% لوگ تقریباً میدے کے مرض میں کم یا زیادہ مبتلا ہیں. ایک تو اس میں یہ بھی سبب ہے کہ آج جو غذائیں ہیں بغیر چبائے کھانا. اچھا کھانے کو سنت یہ کہ چبا چبا کے کھایا جائے, سنت ہے. اچھا سنت میں عظمت ہے, سنت میں برکت ہے. جب سنت کے 3 انگلیوں سے کھانا کھانا سنت ہے. کتنی انگلیوں سے؟ 3 انگلیوں سے. آپ 3 انگلیوں سے کھانا کھائیں. 3 انگلیوں سے جب کھانا نوالا لیں گے تو چھوٹا بنے گا. جب نوالا چھوٹا بنے گا تو چبانے میں آسانی رہے گی, اچھی طرح چبایا جائے گا. اچھا دانتوں کا کام کیا ہے؟ چبانا. میدے کا کام تو ہضم کرنا ہے نا. اب ایک تعداد ہے جو دانتوں کا کام آنتوں سے لیتی ہے, چباتی نہیں ہے کھانا, بس منہ میں گیا اور اندر چلا گیا, 1-2 دفعہ چبایا اندر چلا گیا. تو پھر میدے کو کام کرنے میں ظاہر ہے ٹائم لگتا ہے ہضم کرنے میں, تو میدا بیمار پڑ جاتا ہے, بیماریاں بڑھتی ہیں. بہرحال ہمیں کھانا چبا کر بھی کھانا چاہیے, سنت کے مطابق کھانا چاہیے. کھانے سے پہلے اچھی طرح ہاتھ دھو لے, کھانے کا وضو ہے, کلی کر کے منہ کا اگلا حصہ دھو لے. تو انشاءاللہ تعالیٰ اس پر بھی عمل کرنا ہے. ایک ہم روحانی علاج بھی لیتے ہیں کہ میدے کے مریض کے لیے کوئی روحانی علاج ارشاد فرمائیں. جی یوسف بھائی ماشاءاللہ, جیسے آپ نے فرمایا اگر سنت کے مطابق کھانا کھایا جائے نا تو میدے کی بیماریاں بہت کم ہوگی. لیکن جب بھی آپ کھانا کھائیں تو ہر لقمے کے ساتھ یا واجدو, اچھا جی ہاں, یہ ذہن نشین کریں کہ یا واجد ہر لقمے کے ساتھ یہ انشاءاللہ پڑھیں گے نا جی, تو وہ جو کھانا ہے نا ہمارے پیٹ میں نور بنے گا, انشاءاللہ بیماریاں دور ہوں گی. سبحان اللہ سبحان اللہ. کتنا پیارا ماشاءاللہ میں بتایا تھے کہ کھانا کھاتے ہوئے اللہ کا ذکر بھی ہو رہا ہے. یا واجدو بندہ پڑھتا چلا جائے اور کھانا بھی کھاتا چلا جائے. تو امیر اہل سنت و لقمہ ڈالنے سے پہلے بسم اللہ پڑھتے ہیں, یا واجدو پڑھتے ہیں, پھر الحمدللہ بھی آپ کا یہ معمول ہے کہ کھانے کے ساتھ آپ نیکی کی دعوت کا بھی آپ کا سلسلہ ہوتا ہے. تو کھانا کھاتے ہوئے اچھی باتیں کرنی چاہیے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ چپ کر کے ہی کھانا کھانا چاہیے. ہاں اگر کوئی بات نہیں ایسی, سنتیں بیان کی جائیں, اچھی باتیں بیان کی جائیں. آئیے ہم اپنے سلسلے میں ماشاءاللہ ٹیلی تھون کا سلسلہ جاری اور ساری ہے. پتہ نہیں کہاں سوشل میڈیا کے ذریعے لوگ ہمارے ساتھ شامل ہوتے جا رہے ہیں. ماشاءاللہ نیتوں کا بھی اظہار ہے. ہمارے مبلغین بھی گاؤں گوٹھوں میں جا رہے ہیں. لوگ ماشاءاللہ 2 یونٹ 1 یونٹ اس سے زیادہ بھی دعوت اسلامی کو پیش کر رہے ہیں. آپ بھی آگے بڑھیں. جی ہاں, اپنی پیاری تحریک دعوت اسلامی کو ان ٹیلی تھون میں جو عشر کے حوالے سے ہونے جا رہا ہے, شروع میں بڑی پیاری بات ارشاد فرمایا. آپ کہتے ہیں میرے تو زمین ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے, آپ ویسے نفلی صدقات میں 12,000 روپے پیش کر دیں, اللہ توفیق دے 5 یونٹ پیش کر دیں, 12 یونٹ پیش کر دیں. جتنا شہد ڈالیں گے انشاءاللہ اتنا میٹھا ہوگا. آئیے سلسلے میں سوال شامل کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم میں عبداللہ عزیز اطاری ہوں, ترار سے عرض کر رہا ہوں. تو زمین میں برکت کے لیے کوئی وظیفہ بتائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں صدام حسین عمرانی استاد محمد بلوچستان کابینہ سے عرض کر رہا ہوں. میرا جو بھی عشر ہوا انشاءاللہ پورا دعوت اسلامی کو دوں گا. ماشاء اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کرم حسین اتاری استاد محمد کابینہ ڈیرہ اللہ یرزون سے عرض گزار ہوں کہ 50 من گندم دعوت اسلام کو انشاءاللہ عز و جل میں پیش کروں گا. آج حیدرآباد ریجن میں عشر ٹیلی تھون ہو رہا تھا, انشاءاللہ عز و جل میں 50 من گندم پیش کروں گا. مرحبا, اللہ قبول فرمائے. ماشاءاللہ 50 من یونٹ کی انہوں نے مقصد ہے کہ گندم دینے کی نیت کی ہے. اللہ پاک ان کے مال میں رزق میں برکت عطا فرمائے. مزید بھی نیتوں کا اظہار ماشاءاللہ کچھ ہوا ہے. جی اس میں ایک سوال بھی کیا ہے انہوں نے کہ برکت کے حوالے سے کچھ وظیفہ ارشاد فرمائے. زمین میں برکت, روزی میں برکت. زمین میں برکت کے لیے سب سے پہلے تو اپنا عشر نکالیں, زکوٰۃ نکالیں, اس کی انشاءاللہ برکت ہی برکت ہوگی. اور اس میں یہ وظیفہ پہلے بھی عرض کیا گیا اس میں کہ یا سلام اٹھتے بیٹھتے یا سلام پڑھیں, انشاءاللہ ان کے زمینوں میں برکت ہوگی, ان کے روزی میں برکت ہوگی. اور روزی میں برکت کا ایک اور وظیفہ بھی سماعت فرما لیجئے کہ ہر عشاء نماز کے بعد, جی عشاء نماز کے بعد 500 مرتبہ 500 ٹائمز 500 مرتبہ یا مسبب الاسباب, جی یا مسبب الاسباب, بہترین پاورفل وظیفہ ہے ماشاءاللہ. اولا کے درود شریف, یہ وظیفہ پڑھنے کے لیے عشاء کی نماز پڑھ کر اگر مسجد میں ہے تو صحن میں آئیں گے, اگر گھر میں ہے تو جب بھی صحن میں آئیں گے. لیکن یہ وظیفہ ننگے سر پڑھنا ہے روزی میں برکت کے لیے. 500 مرتبہ یا مسبب الاسباب, اول آ کر 3
मरतबा दुरूद शरीफ। सहन से मुराद है सर पे कोई छत नहीं होनी चाहिए, जी हाँ, ऐसी जी हाँ। खुले आसमान के नीचे खुले वजीफा आसमान के पढ़ना है 500 मरतबा इशा की नमाज के बाद। अल्लाह ने चाहा तो रोज़ी में बरकत होगी। और फिर या सलामू ये बड़ा प्यारा वजीफ़ा है, अल्लाह पाक का सिफाती नाम है सलाम। या सलामू पढ़ते रहें उठते बैठते, इंशाअल्लाह बहुत सारे अमराज से इंशाअल्लाह ताला नजात हासिल होगी। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जिसकी अपना कारोबार है या जिसकी अपनी ज़मीन है वो खुद पढ़े या उसकी जगह पर उसके बेटे उसके घर वालों में से कोई भी पढ़ सकता है? माशाअल्लाह माशाल्लाह। जिसकी ज़मीन है वो भी पढ़े, अगर घर में फैमिली पूरी है तो सब मिलकर ही पढ़े ना, तो मज़ीद इसमें इंशाल्लाह बरकत होगी। तो ये जो थोड़ा वज़ाहत फरमाई या मुसब्बिबुल असबाब वजीफ़े के बारे में, तो इन्होंने सही फरमाया कि अपना खुले आसमान तले घर में हो या मस्जिद में हो, ये मर्द के लिए ना। अच्छा, इसमें तादाद फिक्स होती है? अगर बिलफर्ज किसी ने कुछ ज़्यादा कर लिया, बाद का काउंटर जो होता है वो सही नहीं काउंटिंग करता, तो कभी कम हो गया ज़्यादा हो गया तो उससे कोई फ़र्क पड़ता है? नहीं, काउंटिंग जो बताई जा रही है उसके मुताबिक होनी चाहिए, ना एक ज़्यादा ना एक कम। जैसे मिसाल ताले और चाबी की ले लें। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, दंदाने एक भी ज़्यादा हो गया तो ताला नहीं खुलेगा, कम हुआ तो नहीं खुलेगा। जी हाँ। जी माशाअल्लाह, जो औराद वज़ाइफ की तादाद बताई जा रही है इंशाअल्लाह उसके मुताबिक वजीफ़ा करें। फिर आपको माशाअल्लाह अर्ज़ करें कि नमाज की पाबंदी रखें, नमाज सबसे बड़ा वजीफ़ा है। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक दे, तमाम मुसलमानों के अल्लाह पाक परेशानियाँ दूर फरमाए। माशाअल्लाह नियतों का इज़हार भी हो रहा है टेलीथॉन के हवाले से, जिस तरह अभी एक नियत आई माशाअल्लाह, कई मैसेज के ज़रिए भी ग्रुप के ज़रिए भी माशाअल्लाह हमारे निगरानों तक ये पैगामात आ रहे हैं। कोई माशाअल्लाह 1 यूनिट की, कोई 2 यूनिट की, कोई 5 यूनिट की, माशाअल्लाह से ज़्यादा की भी नियतें आ रही हैं। तो आप भी आगे बढ़ें, अपनी पैदावार का जो ज़मीन है गंदुम है इसका उशर अपनी प्यारी तहरीक दावत इस्लामी को दें। हकीकत तो यही है कि हमारे पैसे का ये नसीब है, ये तो फ़र्ज़ है देना ही देना है, फ़र्ज़ है देना ही देना है। ये नसीब है कि दावत इस्लामी में लग जाए। दुनिया भर में जो दावत इस्लामी दीन मतीन की खिदमत कर रही है, इंशाअल्लाह हमारा भी इसमें हिस्सा शामिल हो जाएगा। जी हाँ, इंशाअल्लाह ताला चंद इंशाअल्लाह सिलसिले में नात के इशार शामिल करते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। सल्ली अला नबीना सल्ली अला नबीना सल्ली अला मुहम्मदिन पढ़िए सल्ली अला नबीना सल्ली अला मुहम्मदिन। खौफ न रख रज़ा ज़रा तू तो गया अब्दे मुस्तफ़ा। खौफ न रख रज़ा ज़रा तू तो गया अब्दे मुस्तफ़ा। तेरे लिए अमान गएगा तेरे लिए अमान गए तेरे लिए अमान गए। पढ़िए सल्ली अला नबीना सल्ली अला मुहम्मद। सैयदी आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत का लिखा हुआ बड़ा ही प्यारा कलाम। उठा दो पर्दा दिखा दो चेहरा के नूर बारी हिजाब में गए। उठा दो पर्दा दिखा दो चेहरा के नूर बारी हिजाब
حجاب میں ہے زمانہ تاریک ہو رہا ہے کہ میں غیر کب سے نقاب میں گئے انہی کی بومائے سمن گئے انہی کا جلوہ چمن چمن انہی کی بومائے سمن گئے انہی کا جلوہ چمن چمن گئے انہی سے گلشن مہک رگے گئے انہی کی رنگت گلاب میں گئے انہی سے گلشن مہک رگے گئے انہی کی رنگت گلاب میں گئے وہ گل کے لب گائے نازکن کے ہزاروں جڑتے پھول جیسے وہ گل کے لب گائے نازکن کے ہزاروں جڑتے پھول جیسے گلاب گلشن میں دیکھے بلبل یہ دیکھ گلشن گلاب میں گئے گلاب گلشن میں دیکھے بلبل یہ دیکھ گلشن گلاب میں گئے اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ کہ نور باری حجاب میں ہے زمانہ تاریک ہو رہا ہے کہ میں غیر کب سے نقاب میں ہے الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلی آلک